बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, पहलवान वो नहीं है जो ज़्यादा बोझ उठाए या लोगों को पिछाड़ता फिरे, बल्कि असल पहलवान वो है जो गुस्सा ज़ब्त करे और गुस्सा की वजह से खुदा की नाफरमानी में मुब्तला ना हो। बुखारी व मुस्लिम। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने गुस्सा को रोक लिया अल्लाह ताला इससे अपने अज़ाब को रोक लेता है, और जो अपनी ज़ुबान को काबू में रखता है खुदा ताला इसके अयूब छुपा लेता है। तिब्रानी। हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मुआविया, गुस्सा ना किया कर, गुस्सा ईमान को इस तरह बिगाड़ देता है जैसे एलवा शहद को बदमज़ा कर देता है। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि शबान की 15वीं शब में अल्लाह ताला अपने बंदों को रहमत की नज़र से देखता और सबको बख्श देता है, लेकिन कीना परवर नहीं बख्शा जाता। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला पीर और जुमेरात को जब बंदों के नामाए अमाल इसके सामने पेश होते हैं तो हर इस्तग़फ़ार करने वाले की मग़फ़िरत कर देता है, लेकिन अहले कीना की निजात नहीं होती। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि किसी बंदा के कल्ब में ईमान व हसद दोनों जमा नहीं हो सकते। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हसद से बचो, हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग सूखी लकड़ी को जला देती है। हज़रत ज़मरत बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर हमेशा भलाई और खैर साया फ़िक्र रहेगी जब तक वो बाहमी हसद ना करें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो बयान फरमाते हैं कि महबूब आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो हसद करे वो हम में से नहीं। हज़रत अब्दुल्ला बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, भूखे भेड़िए अगर बकरियों के रेवड़ में छोड़ दिए जाएं तो इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकते जिस कदर हिरस और हसद दोनों मुसलमानों के दीन को नुकसान पहुंचाते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान फरमाते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हासिद, चुगलखोर, काहिन, ये तीनों ना मेरे हैं ना मैं इनका हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, 6 आदमी ऐसे हैं जो बदून हिसाब 1 साल पेशतर ही जहन्नम में दाखिल कर दिए जाएंगे। किसी ने दरियाफ्त किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन लोग हैं? फरमाया, उमरा व सलातीन बसबब जुल्म के, अहले अरब बासबब असबियत कौमी तफाखर के, दहकान काश्तकार बासबब तकब्बर के, उलमा बासबब हसद के। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि एक हदीस कुदसी में इरशाद है, हदीस कुदसी जो रब्बुल इज़्ज़त की जानिब मंसूब हो, अकबर और अज़मत मेरी 2 चादरें हैं,
جو ان کو مجھ سے چھینتا ہے اور کھینچا تانی کرتا ہے میں اس کو جہنم میں ڈالوں گا۔ یعنی یہ دو وصف میرے ہی لیے خاص ہیں، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی میرے ہی لیے زیبا ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبر سے بچو، کبر ہی وہ گناہ ہے جس نے سب سے پہلے شیطان کو تباہ کیا۔ حرص سے بچو، حرص ایسی چیز ہے جس نے آدم علیہ السلام کو جنت سے باہر نکال پھینکا۔ حسد سے بچو، حسد وہ بری چیز ہے جس نے قابیل سے حابیل کو قتل کرا دیا۔ مطلب یہ ہے کہ شیطان نے تکبر کے باعث سجدہ سے انکار کیا اور آدم علیہ السلام نے حرص کی وجہ سے شجر ممنوعہ کا پھل کھا لیا، اور قابیل نے حسد کے باعث اپنے بھائی کو مار ڈالا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اور اتراتا ہوا چلتا ہے، وہ قیامت کے روز خدا تعالیٰ سے ایسی حالت میں ملاقات کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوگا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کے قلب میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا، خدا تعالیٰ اس کو منہ کے بل جہنم میں ڈالے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ یا تو اپنے باپ دادا کے نام پر فخر کرنا چھوڑ دیں، ورنہ خدا ان کو نجاست کے کیڑے سے بھی ذلیل کر دے گا۔ حضرت خولہ بنت قیس رضی اللہ عنہا کی روایت میں ہے کہ جس وقت میری امت فارس و روم کو فتح کرے گی اور اس میں تکبر پیدا ہوگا اور لوگ اترا کر چلیں گے، تو حق تعالیٰ اس کے بعض کو مسلط کر دے گا، یعنی آپس میں خون ریزی شروع ہو جائے گی۔ یہ ایک پیش گوئی تھی جو پوری ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اگر تم گناہ نہ کرو تو بھی مجھ کو ایک گناہ کا خطرہ یقینی ہے کہ اس میں مبتلا ہو جاؤ گے، اور وہ عجب یعنی خود بینی ہے۔ ویلمی اور ابن ماجہ کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبیرہ گناہ میں یہ بھی بڑا گناہ ہے کہ کوئی بندہ اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان نہ کرے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ خدا کی گرفت سے بے خوف ہو جانا یا اس کی رحمت سے نا امید ہو جانا یہ اکبر الکبائر ہے۔ پلیز دوستو، مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔